बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान में मेरे बैठे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, स्टेज पर बैठे कायदीन, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मेरे भाई, बड़े भाई तो इमरान साहब ने बात की है पाक फौज के हवाले से, तो 16 तारीख को इस मुल्क की 16-17 जमातों ने 18 जमातों ने मिलकर गुजरांवाला में जलसा किया है। जिस शहर से इनके तकरीबन 7 MLA हैं और 16 से 17 MPA हैं, और ये खुद दबंग होकर बता रहे थे कि 15-16 हज़ार या 20,000 का जलसा था। फ्लाप जलसे में उनका जो जाहिल लीडर है मियां नवाज शरीफ, मैं तो समझता हूँ कि उसको न्यू निक नेम दे देना चाहिए, उसको अबू जाहिल नहीं कहना चाहिए। तो जाहिल उनका बाप है कि जो बंदा इंग्लैंड में बैठ के पाकिस्तान फौज के खिलाफ जो गुफ्तगू कर रहा था, और ये सोच भी नहीं रहा था कि जो मैं ये गुफ्तगू अपनी शर्मगेरी वाली गुफ्तगू कर रहा हूँ, ये हमारा जो दुश्मन मुल्क है हिंदुस्तान, उसके तमाम तकरीबन 150 से 200 TV चैनल हैं, उसमें तमाम चैनल ने उसको लाइव दिया, तमाम TV चैनल। और वो अल्ताफ हुसैन टू ये फरमा रहे थे, पहले और भी लीडर था, वो भी गद्दार ही है, और ये भी न्यू एक गद्दार हो गया है कि जिसकी एक ही शर्त है, वो इदारों पे इसी सूरत एतबार करता है कि उसको प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनाया जाए। तो पाक फौज का साथ इसीलिए देना चाहता है कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो तो पाक फौज बहुत अच्छी है। और अगर इदारे उससे पूछें कि तुमने, तुम्हारे बेटू ने, तुम्हारी बेटी ने, तुम्हारे भाइयों ने, तुम्हारे खानदान ने इस गरीब कौम का कितना पैसा लूट के बाहर के मुल्कों में जाके प्लाजे, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज बना दी हैं, तो वो बेचारा फिर शर्मिंदगी से जवाब तो कोई नहीं, बजाय इसके तो वो ये बोले कि जी वाकई मैं चोर हूँ, वाकई मैंने करप्शन की है, तो मुझे माफ कर दें, इस कौम के बच्चों को उनका लूटा हुआ पैसा मैं वापस कर देता हूँ। लेकिन चूंकि वो जाहिल है और जाहिल की जाहिलों वाली सोच होती है, वो बिल्कुल शर्म नहीं आती कि मैं जो गुफ्तगू कर रहा हूँ इससे इंटरनेशनल सतह पे तो हमारी फौज, जिसे पूरी दुनिया की तमाम इंटेलिजेंस एजेंसी एप्रिशिएट करती हैं और समझती हैं कि अगर दुनिया में कोई बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी है तो वो पाकिस्तान ISI है, और दुनिया में अगर कोई बेहतरीन फौज है तो वो पाकिस्तान फौज है, पाक फौज है, और दुनिया में अगर बेहतरीन कोई सरबराह आर्मी है तो वो पाक फौज के सरबराह है। और इसकी एग्जांपल्स देख लें, जहाँ पे भी सऊदी अरब को कभी दिफा की जरूरत पड़ी तो मेरी पाक फौज ने जाके सऊदी अरब में जाके उनका दिफा किया। कुवैत में किसी को दिफा की जरूरत पड़ी तो हमारी पाक फौज ने जाके उनका दिफा किया। श्रीलंका में गैर इस्लामी मुल्क है, वहां पे जब शर्मगेरी हुई, बगावत हुई, तो मेरी पाक फौज ने वहां पे जाके उनका दिफा किया। तो ये कैसा हमारा 3 नंबर का प्राइम मिनिस्टर है, और इसकी फैमिली से 3-4 दफा इसका भाई भी चीफ मिनिस्टर है, ये भी चीफ मिनिस्टर भी रहा है। इनको बात करते हुए समझ नहीं आती। और मुझे इनके वोटर्स की भी मैं ये इनसे गुजारिश ही करूंगा कि नवाज शरीफ का, उसकी बेटी का, उसके लीडरान का एजेंडा देख लें, उनका बयानिया देख लें कि अगर वो बयानिया पाकिस्तान के हक में है तो बेशक उन्हें वोट दें, और अगर ये उनका बयानिया पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ है तो उनको वोट न दें। इससे पहले उन्होंने एक और चावल मारी कि वो सूबाइयत पे आ गए, उन्होंने पंजाब के लोगों को हवा देनी शुरू कर दी कि जी पंजाबी हैं तो इसलिए हमें उठाकर बाहर फेंक दिया गया है। यार टैलेंट तुम में कोई नहीं, जगह बच्चों को कुछ नहीं कर सकते, कोई काम करने का ढंग तुम्हें नहीं आता। 3 दफा वज़ीर आज़म, 4 दफा 4 दफा चीफ मिनिस्टर रहने के बाद आप एक ढंग का अस्पताल नहीं बना सके कि जिस अस्पताल में आपका इलाज हो सके, और आप इलाज करवाने के लिए इंग्लैंड भाग गए। तो मैं मुस्लिम लीग नून के दोस्तों से ये गुजारिश ही करूंगा, तो हमारे भाई हैं सियासी वर्कर हैं, कि जनाब जब इसने बयानिया छोड़ दिया है, अल्ताफ हुसैन देख लें, अल्ताफ हुसैन ने अपना बयानिया चेंज किया तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने
اس کو اپنا لیڈر ماننے سے انکار کر دیا. تو آج مسلم لیگ نون کے دوستوں سے میری گزارش ہے کہ اس کو اپنا لیڈر نہیں مانیں. آپ مسلم لیگ قائد اعظم میں شامل ہو جائیں, ہمارے ایجنڈے پہ آ جائیں. چودھری پرویز الہی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ اس میں مودی کی روح آ گئی ہے. یہ وہ گفتگو کر رہا ہے جو مودی صاحب کر رہا ہے. ابھی اس حلقے کی بات کرتے ہیں نہیں کرتے تھی. جس دن سے موسیٰ صاحب آئے ہیں میں نے لوگوں کے چہروں پہ رونق دیکھنی شروع کر دی ہے. نوجوان موٹر سائیکلوں پہ ریلیاں نکال رہے ہیں. میں اپریشیٹ کرتا ہوں مسلم لیگ یوتھ ونگ کے نوجوانوں کو. میں اپریشیٹ موسیٰ لوگ کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ان نوجوانوں نے آج یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ موسیٰ سے کتنا پیار کرتے ہیں, اس کو اپنا لیڈر مانتے ہیں, اس کو اپنا ہیرو مانتے ہیں. اور باقی چودھری موسیٰ اللہ یہ ڈیزرو کرتا ہے کہ نوجوان این71 کے نوجوان نہیں, پورے ڈسٹرکٹ گجرات کے نوجوان چودھری موسیٰ کو اپنا لیڈر مانے, اپنا ہیرو مانے, اور جہاں بھی جائے اس کا اسی طرح پرتپاک استقبال کرے. گلیانہ سے لے کے براڑیاں چوک سے لے کے یہاں پہ پنڈال تک اس کا جو استقبال نوجوانوں نے کیا ہے وہ بہت زیادہ اپریشیشن کے مستحق ہیں. ان کو جتنا خراج تحسین پیش کیا جائے وہ کم ہے. لاسٹ میں چودھری شہباز صاحب کی بات کرنا بہت ضروری ہے. چودھری شہباز صاحب کا چودھری برادران کے ساتھ جو رشتہ ہے نا وہ تھانے کرکرالی میں نہ میرا ہے نہ چودھری عمران نشاد رانا کا ہے. چودھری شہباز دنیا سے جا سکتا ہے, مسلم لیگ لاہور سے نہیں جا سکتا. یہ پتھر کی لکیریں مٹائی جا سکتی ہیں, چودھری برادران کا اور شہباز کا جو رشتہ ہے اس کو نہیں مٹایا جا سکتا. یہ مضبوط رشتہ ہے, یہ خون کے رشتوں سے بھی مضبوط رشتہ ہے. چودھری شہباز صاحب کے ساتھ میں پچھلے 1 سال 1.5 سال سے بیٹھا ہوں, میں نے ان کو اسٹڈی کیا ہے. جنٹل مین آدمی ہیں اور وہ چاہتے ہیں, اس کی محبت چونکہ چودھری برادران سے بے مثال ہے. میں بائیمان ہوں کہ اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں میں اتنی چودھری برادران سے محبت نہیں کرتا جتنا چودھری شہباز چودھری برادران سے محبت ہے. چودھری شہباز صاحب ہمارے جو پروگرام میں انہوں نے اچھا پروگرام کیا ہے اس پر وہ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں. اور جو بھی ان کے شکوے گلے ہیں میں اپنی قیادت سے بھی گزارش کروں گا کہ جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں نا, جو عشق کرتے ہیں, ان کی ڈیمانڈ کوئی نہیں ہوتی لیکن ان کا دل بہت ضروری ہوتا ہے. تو ان کا دل نہیں دکھایا کریں. یہ کبھی سختی بھی کر دیں تو پیار کرنے والوں کا حق زیادہ ہوتا ہے. اسی کے ساتھ میں آپ سے مہربانی.